बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर में खुश आमदेद। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इसारुल हक तूत, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी। आज का मौजू जिसमें हम बात कर रहे हैं अपने एक दोस्त से, आइए आपको भी शामिल करते हैं। वो मौजू है पेस्टिसाइड्स और गंदे पानी से सराब होने वाली सब्जियों का हेल्थ पे असरात। बहुत अहम मौजू है और आजकल क्योंकि हमारे शहर के बड़े शहरों में ख़ास तौर पे जो सब्जियां और फल आ रहे हैं वो करीबी इलाकों से आ रहे होते हैं और वहाँ पे गंदे पानी से आमतौर पे वो सैराब हो रहे होते हैं या उन पे बेशुमार पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया जा रहा होता है, क्योंकि हाइब्रिड ग्रोथ में पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइज़र्स के बगैर जितनी आबादी हो गई है इसकी कंजम्पशन को मीट करना, पूरा करना मुमकिन ही नहीं है। तो इसके कुछ हेल्थ हैज़र्ड्स पे हम बात करते हैं। आज एक दोस्त हमारे पास तशरीफ़ लाए थे, मीडिया से थे, उनसे हम बातचीत कर रहे थे। आइए इस मुलाकात में आपको भी शरीक करते हैं। आजकल हमने देखा है कि पाकिस्तान के अंदर जो वेजिटेबल्स हम कंज्यूम कर रहे हैं वो मुख्तलिफ पेस्टिसाइड्स उनमें इस्तेमाल किए जाते हैं। ग़ालिबन ये भी देखने में आया है कि अब कोई बहुत हाइब्रिड प्रोसेस आ गए हैं, सब्जियां अपनी नेचुरल प्रोसेस से जल्दी उग रही हैं, उनके लिए भी कई अद्वियात इस्तेमाल की जाती होंगी। तो सर क्या ये दवाइयों का जो इस्तेमाल है पेस्टिसाइड्स का, ये कंट्रीब्यूट करता है मुख्तलिफ बीमारियों में? क्या पेशेंट्स जो आते हैं अगर आप उनकी हिस्ट्री में जाएं तो ये वजह हो सकती है? जी डेफिनेटली, बहुत अहम मौजू है जी। ख़ास तौर पे ना सिर्फ बड़े शहरों में जो करीबी इलाके हैं उसमें पेस्टिसाइड का इस्तेमाल बहुत होता है, बल्कि उसमें गंदे पानी से वो सैराब हो रही होती है। तो हमारे मुल्क में जहाँ पे सीवरेज का पानी बाज़ औक़ात फसलों को सैराब करने के काम आ रहा होता है, तो दो बड़े इश्यूज़ हैं। एक तो है पेस्टिसाइड्स, जो केमिकल्स हैं, बेसिकली पॉइजन्स हैं, जो कि हम फसलों को कीड़ों से महफूज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और उस पर जब हम उन्हें छिड़काव करते हैं तो लामहला ऐसी सब्जियां जो हम सरफेस पे उगा रहे होते हैं, ऐसी सब्जियां जिनको रॉ फॉर्म में इस्तेमाल कर, जैसे सैलड है, खीरा है, मूली है, गाजर है, उसमें बाज़ औक़ात उसके असरात उसी तरह से सरफेस पे पाए जाते हैं। इसी तरह अगर आप गंदे पानी से सैराब करें तो बाज़ औक़ात वो सीप करके वही पानी उनकी सरफेस पे आया होता है। जिस तरह आप सैलड के पत्ते, बंद गोभी है या सैलड के पत्ते हैं तो उनकी लेयर्स होती हैं, उसके दरमियान गंदगी होती है। तो ये दो मसाइल हैं, एक तो केमिकल्स हैं जो पॉइजन्स हैं और उसकी वजह से मैदे और आंतों के मसाइल हैं, और अगर उस एरिए में जो काम करने वाले हैं उनके लिए फ्यूम्स का मसला है। तो ये दो बड़े इश्यूज हैं, एक पेस्टिसाइड रिलेटेड, और दूसरा इशू जो है वो है गंदे पानी और उससे फैलने वाली बीमारियाँ, जिसमें टाइफाइड, हेपेटाइटिस ए और ई, गैस्ट्रो, कोलरा और इस तरह के मसाइल हैं जो कि हम रोज़मर्रा एमरजेंसीज में देखते हैं। बड़ी पेचीदा बीमारियां हैं, फॉर एग्जांपल कैंसर है या डायबिटीज़ है, उसमें भी आपको लगता है कि कंट्रीब्यूट करती होंगी ये चीज़ें? देखिए, पेस्टिसाइड्स के लिए हमारा जिस्म और हमारे जिस्म के अंदर बनने वाले केमिकल्स जो हैं वो उस पर आती नहीं होते, तो हमारे लिए भी वो उतने ही पॉइजनस होते हैं जितने फसलों या उनके ऊपर उगने वाले कीड़ों के लिए हैं। तो बेसिकली लॉन्ग टर्म उनका यूजेज जो है वो बहुत सारे हेल्थ हैज़र्ड्स हैं जिसमें कैंसर्स के साथ इसको लिंक किया जाता है, लेकिन जो आपने दूसरा इशू बताया है कि उससे उसका ताल्लुक इतना ज़ाहिर नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म यूजेज जो है वो कैंसर और उससे रिलेटेड जो परमानेंट क्रॉनिक डिजीज़ हैं उससे मुंसलिक किया जाता है। देखिए, इसमें दो तो चीज़ें हैं जी कि जो उस सराउंडिंग के एरियाज़ हैं, जब वो फ्यूम्स बनते हैं तो उसके फ्यूम्स के हैज़र्ड्स हैं आंखों की एलर्जी, गले की एलर्जी और फेफड़ों के मसाइल। फिर उसके बाद केमिकल कांटेक्ट के साथ उसमें जो इंजरीज़ होती हैं कि बाज़ औक़ात वो इतने सख्त उस पर केमिकल्स होते हैं कि जो सरफेस को, हाथ को अगर लगेंगे या आंखों में डल जाएंगे तो पुराना हादसा वो आंखों के या सरफेस पे बर्न कर सकते हैं। तीसरा मसला है कि लॉन्ग टर्म उनकी कंजम्पशन के साथ जो पेट और पेट से मुंसलिक मसाइल हैं, जिसमें हेपेटाइटिस, टाइफाइड और ख़ास तौर पर गैस्ट्रो, कोलरा, ये जो मुंह के ज़रिए गंदे पानी के ज़रिए से फैलने वाले जरासीम हैं वो हैं। इसके अलावा जो केमिकल रिलेटेड इंजरीज़ हैं, जिस तरह हम कहते हैं कि उनको निगलने से, रॉ फॉर्म में निगलने से बाज़ औक़ात मैदे की और आंतों की इंटरनल लाइनिंग जो है उसको ये मुतासिर करते हैं। इसका हल क्या है, क्या होना चाहिए? मतलब कि सेहत का जो शोबा है वो इस बारे में क्या कहता है कि लोगों को किस किस्म की चीज़ें, क्या ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स कंज्यूम करने चाहिए ताकि उनकी सेहत ठीक रहे? देखिए, जितनी आबादी दुनिया की हो गई है जी, उसमें हाइब्रिड ग्रोथ तो एक ज़रूरत है,
اس میں چاہے ہائیبریڈ کی ورائٹیز ہیں ایگریکلچر میں، یا جس طرح پولٹری میں ہم دیکھتے ہیں کہ پروٹین کنزمپشن میں اگر ہم نیچرل طریقے سے رہتے تو شاید ہم فش اور پولٹری کی ضروریات کو پورا ہی نہ کر پاتے. تو جو پروسیس ہے وہ سلو ہے، نیچرل آرگینک سلو ہے، اور اس کے صحت پہ کوئی مضر اثرات نہیں ہے بلکہ صحت افزا ہے. لیکن یہ جو پروسیس ہے جس میں ہائیبریڈ ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہیں، اگر اس کو شارٹ ٹرم دیکھا ہی جاتا ہے، اس کے بارے میں جب ریسرچ ہو رہی ہوتی ہے تو اس کا لانگ ٹرم یوزز جو ہے اس کے اوپر اسٹڈیز ابھی آن گوئنگ ہیں، اور 100% یہ کہنا کہ ہارمفل ہیں اس لحاظ سے غلط ہے کہ ایسا کوئی لٹریچر سپورٹو نہیں ہے. لیکن بہرحال اتنا ہمیں پتہ ہے کہ جب یہ پروسیسز میں کیمیکلز استعمال کرتے ہیں، ادویات استعمال کرتے ہیں، اور ان کیمیکلز، ادویات، ہارمونز اور گروتھ فیکٹرز کو استعمال کرتے ہیں، تو لا محالہ چاہے وہ پولٹری ہو، فش ہو، چاہے ایگریکلچر ہو، اس میں جو آرٹیفیشل مینز ہیں وہ کیمیکلز ہیں. اور کیمیکلز کے لیے ہمارا جسم کے اندر کا نظام بالکل اس سے اس کو پروسیس کرنے کے قابل نہیں ہوتا، اور اس کے پروسیسز ڈیزیزز کا باعث ہے. ویسے آخری سوال یہ کہ کیا طریقہ ہو سکتا ہے کہ لوگ، اب چونکہ ظاہر ہے آپ نے کنزیوم تو یہی کرنا ہے، تو کس طرح سے آپ اس سے بچ سکتے ہیں؟ جو بھی کیمیکلز ہیں، ہارمفل چیزیں ہیں، ان سے بچ سکتے ہیں اور کنزیوم کر سکتے ہیں چیزیں. دیکھیں، اس میں جو ہے ایک تو پبلک اویئرنیس ہے سب سے اہم. کنزمپشن پوائنٹ آف ویو سے جو کنزیومر ہے اس کی اویئرنیس ہے کہ جو چیز ہم را فارم میں، جس طرح سیلڈ ہے، کھیرا ہے، مولی ہے، یا کوئی ویجیٹیبلز ہم ڈائریکٹلی لے رہے ہیں وداؤٹ کوکنگ، تو اس کو اچھی طرح سے صاف پانی کے ساتھ دھویا جائے. بہت حد تک دھونے کے پروسیس سے وہ پیسٹیسائڈس کا عمل دخل ختم ہو جائے گا، گندا پانی جو سرفیس پہ آیا ہوگا وہ ختم ہو جائے گا. اور جو چیز ہم پیل کر سکتے ہیں یعنی چھیل سکتے ہیں، اس کو کوشش کریں کہ اس کو چھیل لیں، اور چھیلنے کے بعد اس کو صاف پانی سے اگر ایک دفعہ اور دھو لیں گے تو ایک اور لیئر بن جائے گی پروٹیکشن کی. دوسری چیز یہ ہے کہ پیسٹیسائڈس کا جہاں تک عمل دخل ہے، اس سے بچنے کے لیے جو ورکرز ہیں وہاں کی اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ اس کی پریکاشنز جو اس کے عام طور پہ لیبلز پہ لکھی ہوتی ہیں اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے. اور ان کا کیونکہ ایجوکیشنل اسٹیٹس اتنا نہیں ہوتا، لیکن ان کے سپروائزرز یا ان کے جو اونرز ہیں ان کو ضرور چاہیے کہ اپنے ورکرز کی سیفٹی کو انشور کریں، اور پیسٹیسائڈ کا استعمال اگرچہ ایک وقت کی ضرورت ہے لیکن اس میں ہیومن ہیلتھ کو ضرور مد نظر رکھیں. سر آخری سوال یہ، ہم نے پیسٹیسائڈس پہ ڈسکس کیا، ایک یہ کہ جو پولوٹیڈ واٹر ہے اس سے بھی بہت زیادہ فیکٹریوں کا فضلہ ہے، وہ ایگریکلچر لینڈ کے اندر آ رہا ہوتا ہے، اس کی کنٹریبیوشن پہ بھی اگر ہم تھوڑا سا بتا دیں کہ وہ کتنا ہزارڈس ہو سکتا ہے. دیکھیے، ہمارے جو لاہور شہر کی اگر بات کی جائے یا کسی بھی بڑے شہر کی بات کی جائے تو سبزیوں کی سپلائی عام طور پہ قریبی علاقوں سے ہوتی ہے، کیونکہ بہت دور سے آنے کا پروسیس ہمارے ملک میں وہ پریزرویٹو میکینزمز نہیں ہے کہ وہ تازہ حالت میں یہاں تک بڑے شہروں میں پہنچ سکے. تو یہاں قریبی شہروں میں جو انڈسٹری ہے اس کا ویسٹ مٹیریل اگر وداؤٹ پروسیسنگ گندے نالوں میں یا اس علاقے کی نہر میں جا رہا ہوگا تو لا محالہ وہ کھیتوں میں بھی پہنچے گا اور اس کے اثرات بھی پہنچیں گے، اور بہت سارے کیمیکلز اس میں نون بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو لمبے عرصے تک استعمال کرنے سے بعض اوقات اس کے امپیکٹس آ رہے ہوتے ہیں، اور وہ فیکٹری اونرز کو بھی نہیں پتہ ہوتا، اس علاقے کے فارمرز کو بھی نہیں پتہ ہوتا. اس کی تازہ مثال ہمارے لاہور میں کچھ عرصہ پہلے ایک آبادی تھی، لاہور سے قریب، نام نہیں میں لے رہا، لیکن وہاں پہ ایک انڈسٹری تھی جس کی وجہ سے وہاں پہ بہت سارے برتھ ڈیفیکٹس نوٹس ہوئے تھے. تو یہ کہنے کا بہت ضروری ایسپیکٹ ہے کہ ہیلتھ اتھارٹیز کو اور ایڈمنسٹریٹو اتھارٹیز کو چاہیے کہ ویسٹ آف انڈسٹریز جو ہیں اس کو پروسیسنگ کے بغیر کسی بھی اس طرح کے واٹر ریزروائر میں نہ بھیجنے کی اجازت ہونی چاہیے.